बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्सहाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। आप देख रहे हैं ये एक कलर जो है सब्ज़ है, ग्रीन है, और ये एक जो है सुर्ख है, रेड है। और मैं इन कलर्स के बारे में आपको एक चीज़ बताऊं जिससे आपको बहुत समझने में आसानी मिलेगी, जो हमारी हकीकी आज़ादी की जंग है उसको, कि ये जो ग्रीन कलर है ये किन का है। ये ग्रीन कलर जो है ये हमारे प्यारे और पाक नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत प्यारे और बहुत लाडले नवासे इमाम हसन अलैहिस्सलाम का है। और ये जो कलर है रेड, ये हमारे प्यारे और पाक नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के प्यारे तय्यब व ताहिर और मुक़द्दस नवासे इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का है। ये कलर जहर को बयान करता है। इस कलर की तशबीह जहर है और इसकी खून। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया सब्ज़ रंग का, और उन्होंने सिर्फ अपने प्यारे और पाक नाना की उम्मत को बचाने के लिए, खून रेज़ी से बचाने के लिए चुपचाप जहर पी लिया। और दो ऐसे ग्रोह जो आमने सामने खड़े थे, एक ग्रोह हाशमी था, एक ग्रोह उमवी था। उमवी ताकत के नशे में थे, उमवी किसी सूरत इक़्तिदार नहीं छोड़ना चाहते थे, और हाशमी और अवामुन नास का ये था कि रोए ज़मीन पर खिलाफत होनी चाहिए तो सिर्फ नवासे रसूल इमाम हसन अलैहिस्सलाम की होनी चाहिए। लोगों ने ताने तिश्ने तक दिए कि ए नवासे रसूल इमाम हसन अलैहिस्सलाम, जब हम आपको अपना खलीफा बनाना चाहते हैं तो आप क्यों हमें इनसे लड़ने की इजाज़त नहीं दे रहे। लेकिन आपने फरमाया कि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से मेरे नाना की उम्मत में से किसी का एक कतरा भी खून का बहे। तो आपको 2 दफ़ा जहर दिया गया, लेकिन आपकी जान मुबारक बच गई। लेकिन जब तीसरी दफ़ा जहर का प्याला आया, आपने नोश फरमाया, तो आपने अपने प्यारे भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मेरे प्यारे भाई, मुझे पहले भी 2 दफ़ा जहर दिया गया है, लेकिन ये वाला जहर इतना तेज़ है कि मेरे भैया मेरी अंतड़ियाँ कट रही हैं, मेरी अंतड़ियाँ कट रही हैं। तो इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा कि भाई बताएं जहर किसने दिया है। आपने फरमाया नहीं, मैं नहीं बताऊंगा, मैं अपना मामला अपने अल्लाह पर छोड़ता हूँ कि अगर मैं किसी का नाम लूँगा तो तुम उसको जान से मार दोगे। तो जो दूसरा ये वाला निशान है, ये इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का निशान है। जब सरकार को जुल्म की चक्की में पिसे हुए अवाम ने, जिस तरह अब हम इनके जुल्म की चक्की में पिसे हुए हैं, इसी तरह से हज़रत अमीर माविया और यजीद की जो एक इक़्तिदार के अंदर जो महकूम मज़लूम जो अवाम थी, जो ज़ालिम से पिसी हुई थी, उसने इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पुकारा कि हमें बचाइए इन ज़ालिमों से, इन दरिंदों से, इन भेड़ियों से। इमाम अली मुकाम अपना ये फ़र्ज़ समझकर, फ़रीज़ा समझकर अपने पूरे ख़ानदान को, अपने अपने अपनी अज़वाज को, अपने भाइयों को, अपनी अपनी बहनों को, अपनी भतीजियों को, अपनी भांजियों को, अपने भाभियों को, और अपने भांजों को, और अपने भतीजों को, और अपने अहबाब को लेकर निकल पड़े सिसकती बिलकती अवाम के लिए, जो
جس نے ہزاروں کے حساب سے عرضیاں لکھیں کہ اے نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آج آپ نے ہماری مدد نہ کی، ہمیں ان ظالموں سے نجات نہ دلائی، تو روز قیامت ہم اللہ تعالیٰ سے آپ کی شکایت بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ نکلے کربلا کے مقام پر رکے، پانی بند کر دیا گیا، اہل بیت اطہار پر پانی بند کر دیا گیا، 7 محرم کو بند کر دیا گیا، لکو دک صحرا، ہر طرف دھوپ ہی دھوپ اور تپتا صحرا، اور جو قافلہ تھا نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، ختم ہو گیا زاد راہ، نہ پاس کچھ کھانے کو تھا، نہ قطرہ پانی کا پینے کو تھا، بچے بھوک سے بلک رہے تھے، بچے پیاس سے تڑپ رہے تھے، لیکن امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے ٹھان لیا کہ نہیں بیعت کرنی یزید کی۔ سب سے پہلے جو لوگ آئے انہوں نے کہا کہ اے نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بیعت کر لیں، معاملہ ختم۔ آپ نے فرمایا نہیں، میں اپنی جیتے جان یزید کی بیعت نہیں کروں گا۔ پھر مارکا ہوا، پانی بند کر دیا گیا، پاکیزہ بیبیوں کے مبارک سروں سے دوپٹے اتار دیے گئے، اور پھر خون میں نہلا دیا گیا ان تمام مرد مجاہدوں کو جو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ امام علی مقام کے 4 بھائی تھے اور بھتیجے تھے، بھانجے تھے، اور آخر میں 71 کے بعد آپ نے بھی اپنی مبارک اور پیاری جان آفرین کو رب تعالیٰ کو دے دی، اس حالت میں کہ خون سے مبارک جسم لت پت ہے، لیکن آپ نے سجدہ کیا ہوا ہے اللہ کی بارگاہ میں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ بے قرار ہو کر اپنی نکلتی ہیں اس سے خیمے سے اپنے بھائی کے لیے، تو بھائی اشارہ کرتے ہیں کہ نہیں بہن، نہیں، یہ ہے حق اور باطل کا معرکہ، اور یہ ہے ہماری ایک وہ داستان۔ یہ کلر، لاشیں، 72 لاشیں، اور پھر ان کے اوپر گھوڑوں کا ناچ۔ یزید کا، حسین کا نام رہے گا، حسین کا نام رہے گا جنت کے سرداروں کی صورت میں، دکھیاروں کے مددگار کی صورت میں، اور یزید کا نام ظالموں کی صف میں ہوگا، دوزخیوں کی صف میں ہوگا، بلکہ بدترین جو حاویہ ہے دوزخ کا وہاں پہ ہوگا، اور وہیں آج کے یزید ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ پیار پاکستان، اللہ حافظ۔